बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। एक औरत का हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल। इल्म के समंदर शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने क्या खूबसूरत जवाब देकर इस औरत की रहनुमाई फरमाई। जानिए हमारी आज की इस वीडियो में मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, एक औरत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाज़िर हुई और आकर कहने लगी, ए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, आप शेर खुदा हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इल्म का दरवाज़ा करार दे दिया है। मैं आज आपकी खिदमत में एक सवाल लेकर आई हूँ, आप मुझे इसका जवाब दे दीजिए क्योंकि मुझे इस सवाल का जवाब बड़ी शिद्दत से दरकार है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, वक्तन मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे तायाज़ाद भाई ने बाकायदा ये बात कही है कि मैं इल्म का दरवाज़ा हूँ। आप पूछें कि क्या तुम पूछना चाहती हो, मैं तुम्हें इसका जवाब दूँगा ताकि तुम्हारी ज़िंदगी सहल हो सके। अब वो औरत आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहती है कि ए अली, मैं एक शख्स से बड़ी मोहब्बत करती हूँ और वो शख्स मुझसे मोहब्बत करता है। मैं इस शख्स से मोहब्बत करती हूँ सिर्फ़ और सिर्फ अपनी रूह की तस्कीन के लिए, लेकिन वो शख्स मुझे छूने की कोशिश करता है, वो मेरे जिस्म की जानब हाथ बढ़ाने की कोशिश करता है, वो मुझे छूकर अपनी नफसानी ख्वाहिशात का इजहार करना चाहता है, इन्हें पूरा करना चाहता है, मुकम्मल करना चाहता है। ए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, मैं पूछना ये चाहती हूँ कि क्या वो मेरे जिस्म को अगर छू ले, अगर वो अपनी नफसानी ख्वाहिश को पूरा कर ले, अगर वो अपने नफ्स की भूख मिटा ले, तो क्या ये जायज़ है? क्या मैं इसके साथ अपने जिस्म को शेयर कर सकती हूँ? क्या हम दोनों आपस में मुबाशरत कर सकते हैं बग़ैर शादी के? जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये पूछा गया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए औरत, मोहब्बत वो होती है जिस मोहब्बत के अंदर इंसान दूसरे इंसान की इज़्ज़त करे। अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। अगर कोई किसी से मोहब्बत करता है तो सबसे पहले इसकी इज़्ज़त करता है। अगर वो शख्स तुम्हारी वक्तन इज़्ज़त करे तो इसका मतलब ये है कि वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है, लेकिन वो तुम्हारे जिस्म को छूना चाहता है और तुमसे अपनी जिस्मानी और तुम्हारी जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये खालिस्तन मफादात का रिश्ता है जिसमें मोहब्बत का दूर दूर तक कोई नामो निशान मौजूद नहीं है। लिहाजा अगर तुम्हें ये लगता है कि ये मोहब्बत है तो तुम गलत हो। ये मोहब्बत नहीं है बल्कि ये तो सरासर अपनी हवस को मिटाने का एक तरीक़ाकार है। नाज़रीन, सवाल को सेक्शन में हम लोग मुंतकिल कर रहे हैं। इसका फतवा वो जो कुछ बयान किया जाता है कि एक आदमी ने बाज़ारी औरत से शादी की है, शादी से पहले वो मर्द इस औरत से नाजायज़ तल्लुकात कायम करता रहा है और अब दोनों ने शादी कर ली है। कारी साहिब कहते हैं कि जिससे ज़ना किया जाए इससे निकाह नहीं हो सकता। कारी साहिब की बात दुरुस्त है, वाकई ऐसा निकाह हराम है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह नूर में, और हराम किया गया है ऊपर ईमानदारों के ज़ानी का ज़ानिया या मुशरका के साथ और ज़ानिया का ज़ानी या मुशरिक के साथ निकाह मोमनों पर हराम है। मोहतरम नाज़रीन, अगर कोई औरत मर्द ज़िना कर लें तो क्या इन दोनों का आपस में निकाह जायज़ होगा? और अगर शादी के बाद पता चले कि मियाँ बीवी में से किसी एक ने माजी में ज़ना किया था तो इनके निकाह का क्या हुक्म होगा? बहुत सी छोटी बातों की तरह एक ये बात भी हमारे मुआशरे में कम इल्मी की वजह से मशहूर है कि ज़ना करने वाले मर्द और औरत आपस में निकाह ही नहीं कर सकते, जबकि ये बात गलत है। बिलाशुबा ये एक गलीज़ तरीन गुनाह अज़ीम है, मगर इनको निकाह से रोकना दुरुस्त नहीं। बल्कि मैं समझता हूँ कि अगर किसी से ये जुर्म हो सकता है तो इनको आपस में ही निकाह करना चाहिए ताकि इनके मामलात आपस में ही रहें और इनका निकाह बिल्कुल जायज़ है और हो सकता है, मगर शर्त ये है कि वो निकाह से पहले सच्चे दिल से तौबा कर लें।
تفصیل کچھ اس طرح سے ہے: زانیہ عورت یا زانیہ مرد کا نکاح اس وقت تک صحیح نہیں جب تک وہ توبہ نہ کر لے، اور اگر عورت یا مرد توبہ نہیں کرتا تو ان کا نکاح صحیح نہیں ہوگا۔ یہ اشارہ عقد نکاح کی طرف ہے، یعنی یہ جانتے ہوئے کہ فلاں عورت بدکار اور غیر تاب ہے، اس سے نکاح کرنا مومن مرد کے لیے حرام ہے۔ اس طرح اپنی پاک دامن بیٹی کو کسی بدکار شخص کے نکاح میں دینا جو تائب نہ ہو، مومنوں کے لیے حرام ہے۔ گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے ہیں اور گندے مرد گندی عورتوں کے لیے ہیں، اور پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے ہیں اور پاک مرد پاک عورتوں کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر بھی مردوں اور عورتوں کے نکاح کے لیے دونوں کے پاک دامن ہونے کی اور بدکاری نہ ہونے کی شرط لگائی ہے، اور مومن عورتوں میں سے پاک دامن عورتیں اور ان لوگوں کی پاک دامن عورتیں جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی، جب تم انہیں ان کے مہر دے دو، اس حالت میں کہ تم قید نکاح میں لانے والے ہو، بدکاری کرنے والے نہیں اور نہ چھپی آشیانیں بنانے والے۔ شان نزول میں مروی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ بدکار عورتوں یا بدکار مردوں سے جو تائب نہ ہوں نکاح حرام ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی جسے مرثد بن ابی مرثد کہا جاتا تھا، وہ مکہ سے قیدی اٹھا کر مدینہ لایا کرتا تھا، اور مکہ میں ایک بدکار عورت تھی جسے اناق کہا جاتا تھا، وہ اس کی دوست تھی۔ مرثد بن ابی مرثد نے مکہ میں قید ایک آدمی سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اسے اٹھا لے جائے گا۔ اس کا بیان ہے کہ مکہ میں آیا اور میں چاندنی رات میں مکہ کی ایک دیوار کے سائے میں تھا کہ اناق آئی، اس نے دیوار کے ساتھ میرے سائے کا حوالہ دیکھا، جب وہ میرے پاس پہنچی تو اس نے مجھے پہچان لیا، کہنے لگی مرثد ہو؟ میں نے کہا مرثد ہوں۔ کہنے لگی مرحباً وہلاً، آؤ ہمارے پاس رات گزارو۔ میں نے کہا اناق، اللہ نے زنا حرام کر دیا ہے۔ اس نے آواز دی خیمے والوں، یہ وہ آدمی ہے جو تمہارے آدمی اٹھا لے جاتا ہے۔ چنانچہ 8 آدمی میرے پیچھے لگ گئے اور میں مکہ کے ایک پہاڑ کھندامہ پر چلنے لگا، حتیٰ کہ اس کی ایک غار تک پہنچ کر اس میں داخل ہو گیا۔ وہ لوگ آئے حتیٰ کہ میرے سر پر آ کھڑے ہوئے، اور انہوں نے پیشاب کیا تو ان کا پیشاب میرے سر پر آ گرا، مگر اللہ تعالیٰ نے انہیں مجھ سے اندھا کر دیا۔ پھر وہ واپس چلے گئے۔ میں بھی دوبارہ اپنے ساتھی کے پاس آیا اور اسے اٹھایا۔ وہ آدمی باری تھا، یہاں تک کہ میں اسے اذخر تک لے آیا، یعنی مکہ سے باہر جہاں اذخر گھاس تھی۔ اس کی باری بیڑی کھولی اور اسے اس طرح لے کر چلا کہ میں اسے اٹھاتا تھا اور وہ مجھے تھکا دیتا تھا، حتیٰ کہ میں مدینہ پہنچ گیا تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اناق سے نکاح کر لوں؟ میں نے 2 مرتبہ یہ بات کہی۔ پہلے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش رہے، مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مرثد کسی زانیہ یا مشرکہ سے، اور جو زانیہ یا مشرکہ ہے اس سے نکاح نہیں کرتا مگر جو زانی ہے یا مشرک ہے، اس لیے تو اس اناق سے نکاح مت کر۔ سنن ابو داؤد کی شرح انو المعبود میں لکھا ہے، اس حدیث میں دلیل ہے کہ کسی بھی شخص کے لیے ایسی عورت سے نکاح کرنا جائز نہیں جسے زنا کا اظہار ہو چکا ہو، اور یہ مومنوں پر حرام کر دیا گیا ہے۔ زانی مرد اور زانیہ عورت سے نکاح حرام ہونے کی یہ واضح دلیل ہے، جب تک وہ توبہ نہیں کرتے اس سے نکاح حرام ہے، اور اسی طرح زانی مرد سے بھی جب تک وہ توبہ نہ کرے نکاح کرنا جائز نہیں۔ لیکن اگر زانی مرد یا زانیہ عورت زنا کے بعد سچی توبہ کر لیں اور وہ اپنے گناہ پر شرمندہ ہوں تو ان کا آپس میں بھی نکاح جائز ہے، اور کسی اور ساتھ نکاح بھی جائز ہے، جیسا کہ کوئی مشرک مرد یا عورت شرک سے توبہ کر کے مسلمان ہو جائیں تو ان کے ساتھ نکاح جائز ہے۔ مکمل جس نے توبہ کی اور ایمان لے آیا اور عمل کیا، نیک یہ لوگ ہیں جن کی برائیاں اللہ نیکوں میں بدل دے گا، اور اللہ ہمیشہ بے حد بخشنے والا نہایت رحم والا ہے۔